अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। और खैरियत से हैं? अल्लाह का एहसान है, अल्लाह अभी आ रहे हैं बहराज से? का। हाँ जी भाई किस साहब, टाइम चले हैं? हम कल चले हैं। कल चले हैं। हाँ, कितना कल- घंटा लगता है? घंटा हमारे यहाँ का लगता है 24 घंटा लगता है। पहले हम जाते हैं बहराइच, बहराइच से फिर जो है गोंडा, घर से बहराइच जाते, बहराइच से गोंडा जाते, कभी गोंडा बस से कभी ट्रेन से। हाँ जी, कभी बस से जाते, कभी ट्रेन से जाते हैं। माशाल्लाह लखनऊ मौलाना से- साहिद एक बार ये आए थे हमारे यहाँ, जी तो जी, मैंने इनको देखा कि तहज्जुद पढ़ रहे हैं। माशाल्लाह ये माशाल्लाह। जो नेक दिल गरीब है, अल्लाह आपको ऐसा गरीब अल्लाह ताला बनाए जो नेकी के साथ इंसान काम करे। अल्लाह आपको भी बहुत सारे फकीर हैं जो जी, मांगते हैं जी। लेकिन एक टाइम का नमाज नहीं पढ़ते हैं, शराब पीते हैं। जी जी, तो दोस्तों मैं कहता हूँ फकीरों से मांगने वालों से कि अल्लाह से ज़्यादा मांगो, बंदे से कम मांगो। बंदे से बिल्कुल कम मांगो, बंदे अल्लाह से कम मांगो। आपको जब अल्लाह से इंसान मांगेगा तो अल्लाह ताला बंदे के दिल में मोहब्बत डालेगा, तो गैब से मदद होगी। अल्लाह आपको मदद जब सिर्फ करे। दर दर की ठोकर खाएगा, जब सिर्फ बंदे से मांगेगा तो अल्लाह की मदद नहीं होगी। अच्छा, अव्वल जी। तो नौजवान हट्टे कट्टे लोगों को मांगने का हुक्म नहीं है। हाँ जी जी जी। उमर फारूक के ज़माने में उमर फारूक ने पूरे मारे उनको अच्छा और कहा कि जो है जाओ नौजवान हो, काम करो और खाओ। अच्छा, तो चलिए आप तो ज़ईफ़ी की हालत में जी हैं, जी जी जवान जवान मांगते हैं। जी जी। और ऐसे लोग भी पकड़ाए हैं जो शराब भी पीते हैं, हाँ। गलत पैसे का इस्तेमाल करते हैं। जी, तो ये पेशेवर नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह आते रहते हैं, मैं मदद कर देता हूँ, करवा देता हूँ। माशाल्लाह। अल्लाह जब से ताला हम हमारी मदद करने लगे, पहले तो हम सब्जी नहीं आती थी, जी, सिर्फ जी। नमक रोटी मतलब मिर्चा सिर्फ नमक खा करके अपना जी गुजारा जी, कर जब देते गोश्त थे। उस्त आ जाता दाल है भी ना, नहीं बनता था। अब तो फिर गोश्त हमको नहीं नसीब होता था, कई कई महीने गुजर जाते थे, त्योहार को गोश्त नहीं आता था और इधर उधर घर के लोग नहीं जाते चलिए थे गोश्त खाने। खाते हैं ना, अब तो पहले सबसे पहले गोश्त में ले जाता हूँ, मैं दाल हमें मैं बनती भी मदद कर देता हूँ, कुछ लोगों से करवा देता हूँ, इससे इनका माशाल्लाह। जरिया बन जाता है। अल्लाह आपका। तो अब हर महीने परेशानी होती है, अब ठीक है, अब तो घर पर बाबा अल्लाह का एहसान है, खाते नॉर्मल हैं। अब चल रहा है घर हाँ से। अल्लाह आपका एहसान है, अल्लाह। कितने साल से? तकरीबन 2 साल से आ रहे हैं आपने? हाँ 2 साल से हमारे 2 साल तकरीबन हो हाँ गए। तकरीबन 2 साल तो हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह नमाजी हैं। कौन कौन सी नमाज पढ़ते हैं आप? हम नमाज सबसे पहले अगर मस्जिद जाएंगे तो हम वजू करके तहज्जुद वजू पढ़ेंगे, फिर जो है दखुल मस्जिद पढ़ेंगे, दखल मस्जिद पढ़ते हैं, तहियतुल वज़ू पढ़ते हैं। तहज्जुद वजू पढ़ते हैं। इसके बाद में अगर हम नमाज ठहर अगर ठहरेंगे, रमजान मुबारक का महीना है, रमजान मुबारक का महीना है, तो तहज्जुद की नमाज हम जो है वो सेहरी से सेहरी पहले। पहले पढ़ेंगे। ठीक है, सेहरी से पहले इसी पढ़ेंगे। वजह से रमजान में थक जाते हैं, तरावी की वजह से, जी दूर दराज जाने आने की वजह से जी। तहज्जुद में नहीं उठ पाए, जी। तो सेहरी तो जरूर खाएं। सेहरी में सेहरी- बरकत हुजूर ने हाँ, रखा है। हाँ, हुजूर ने फरमाया कि चाहे सेहरी में, कुल्ला अगर नहीं पूछे करे कुल्ला पानी पिएगा तो हम तहज्जुद हुजूर ने नमाज फरमाया कि सेहरी में बरकत है, आओ बरकत वाला खाना खा लो। उसको खाना खा सुबह, फिर इसके बाद हम उठेंगे, नमाज पढ़ेंगे, इसके बाद तस्वीर लेके बैठेंगे, फिर जो है उसका टाइम पूरा होगा आधा घंटे के बाद में, फिर जो है वो इशराक। नफिल इशराक पढ़ेंगे, इशराक भी पढ़ते हैं माशाल्लाह। फिर माशाल्लाह सलातुल हाजत माशाल्लाह। चास्ट भी पढ़ते हैं। अच्छा, फिर सलातुल हाजत पढ़ेंगे। कोई काम आपका हो जाता है तो सलातुल हाजत भी पढ़ते हाँ, हैं। सलातुल हाजत। ये चीज़ होना चाहिए गरीबों में। देखिए ये हमारे माशाल्लाह। दोस्त, सलातुल हाजत। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं यहाँ जब से 25 हाँ। साल से यहाँ खिदमत कर रहा हूँ, उसी वक्त मैंने नियत की थी कि ये मदरसा जामिया ज़ीनतुल इस्लाम जब तक तरक्की नहीं कर जाएगा मैं जाऊँगा नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह हाँ। मेरे सामने आज 200-250 बच्चे पढ़ रहे हैं। हाँ। अभी हफ्तों की तालीम है, दारुल देव में बच्चे पढ़ रहे हैं। जी, जी। दारुल में पहले जाता था तो यूं ही बाहर से घूम के आ जाता था। जी। बोल रहे हैं मौलाना साहब जी साहब? जी जी, अब तो वहाँ बच्चे हमारे जूता पकड़ लेते हैं हाथ हाँ, में इधर भी- और दूर दूर से आ जाते हैं और बच्चे सारे जमा हो जाते हैं, हाँ। क्योंकि मैं इस मदरसे का हेड हूँ, सदर मुदर्रिस हूँ। जी। तो जिस मदरसे में जो अरबी पढ़ते हैं बच्चे, तो वो सारे शागिर्द हुए हमारे। हाँ, किस वजह से? एक निस्बत तो वो है, दूसरा ये है कि यहाँ के अरबी वाले बच्चे भी हमसे मोहब्बत करते हैं, कहते हैं क्लास में आ जाइए, कुछ हमें नसीहत जी, कर जी। दीजिए, कैसे जी। आप 25 साल से हम वक्त काट रहे हैं, इसलिए आपको कैसे रहा? आपने मैंने कहा अल्लाह के भरोसे रहा और इबादत करता रहा। अल्लाह के भरोसे। मेरी वालदा मोहतरमा इंतकाल कर गई, मैं 7 साल तक घर नहीं गया हाँ। और 7 साल तक मैं यहाँ झाड़ू लगाता रहा, अजान देता रहा, नमाज जी, पढ़ाता जी, रहा। जी। माँ के मरने पर साथ हाँ, नहीं गया मैं घर, गए गया ही नहीं 7 साल में घर। अच्छा, जब तक माँ जिंदा थी तब तक? जब तक माँ जिंदी थी तो गया था एक बार, 1 साल के बाद। उसके बाद अम्मी इंतकाल कर गई 1998 में। 1998 में मैं यहाँ आया, 99 में वालदा इंतकाल कर गई। उसके बाद 7 साल के बाद मैं गया तो शादी वगैरह मैंने किया। मेरे एक दोस्त कल्लू हाफिज हैं, हाँ, उनकी वजह से मैं गया, मेरे भाई आ गए, बहन आ गई, लेकिन मैं ज़हन नहीं हाँ। किया कि मैं घर जाऊं, क्योंकि वालदा मेरी इंतकाल कर चुकी अच्छा थी। भैया। तो उनका सदमा बहुत ज़्यादा पहुंचा। वालिद साहब अल्लामानुल हुदा कासमी मेरे हाँ। दारुल देवबंद से फरागत थी उस ज़माने में, बहुत बड़े आलिम थे, वो भी इंतकाल कर गए मेरे बचपन में कश्मीर। जी जी। तो मुझे मेरे ज़हन पे बहुत बड़ा असर पड़ा। हाँ जी। आज वही दिन है जो मैंने 18 साल मैंने यहाँ जो खिदमत की करते करते
اب یہاں تک کہ وہ وقت آ گیا کہ 26واں سال چل رہا ہے، جی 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 اور وہ والدہ کے انتقال کے بعد جو 7 سال ہم نے رات دن عبادت کی، جی جھاڑو لگایا، نالی صاف کیا، اذان دیا، نماز پڑھایا، کل 500 روپے تنخواہ تھی ہماری جامعہ زندگی اچھا اسلام کے اچھا اندر، اچھا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے عطا کر دیا ہے، اب ٹھیک ٹھاک تنخواہ بھی ہے، سب کچھ مل رہا ہے۔ کھانا نہیں آتا تھا، ٹفن لے کر کے میں کھانا لاتا تھا محلے سے، اچھا ایسا موقع تھا، اچھا اور آج الحمدللہ دیگ پہ دیگ آ رہا ہے یہاں جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی آج دیگ پہ دیگ آ رہا ہے قرآن کی برکت سے۔ جی جی تو انسان جب کسی جنگل میں بھی قرآن پہ محنت کرے گا تو میں دعویٰ سے کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس جنگل کو گلے گلزار بنا دیں گے، گلشن بن جائے گا وہ۔ آمین تو آج جامعہ زینت الاسلام جو آپ کو دکھاتے ہیں، یہ اتنا بڑا مدرسہ بنا ہے، یہ رفتہ رفتہ حاجی منور صاحب اور میں مل کے رفتہ اس مدرسے کو قائم کیا، اور آج اور دیکھ لیجیے یہاں تک پہنچ گیا ہے، اور الحمدللہ ہر سال دارالدیوان 10 بچے یہاں سے جاتے ہیں، 8 بچے فارغ ہو کے آتے ہیں، جی اور فراغت سے 1 سال قبل چلے جاتے ہیں وہ۔ انشاءاللہ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ فراغت کی پڑھائی دی جامعہ زندگی، آمین آنے والے آپ میرے دعا کرتے رہیں۔ ہم دعا کرتے ہیں جی جی آپ کے لیے، اللہ تعالیٰ تندرستی اور الحمدللہ آپ کو میں یاد کرتا رہتا ہوں، اپنے لوگوں میں کہتا ہوں کہ ایک غریب ہیں وہ آتے ہیں، وہ نیکی کرتے ہیں، وہ نیکی کے ساتھ مانگتے ہیں، تو اللہ کو پسند ہے کہ کوئی بندہ ہم سے مانگے، ہم بندے کے دل میں ڈالیں۔ جی جی تو انشاءاللہ ایسا بنیے، ایسی بننی چاہیے۔ ہماری دعا کیجیے، اللہ تعالیٰ ہمیں صحت دے، تندرستی دے، دعا فرما دیجیے ہمارے لیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو تندرستی دے، اللہ اور کا پیاری بہن نیما کے لیے میں نے آپ کو بتایا تھا، دعا کیے تھے، دعا کی تھی، نہیں وہ دنیا سے چلی گئی، دعا کیجیے اللہ مغفرت فرمائے۔ ہاں تو کافی لوگوں نے دعائیں کی، لیکن اس کا اثر اتنا بڑا ہوا ہے حضرت کہ باجی کے انتقال کے بعد اچھے خواب آ رہے ہیں، اچھی جگہ ہے الحمدللہ، اور وہ جو تسبیحات پڑھی باجی 3 مہینہ بیماری کی حالت میں، اور جو آپ لوگوں نے پڑھا، شاید آپ کو میں نے یا سلاموں بتایا تھا، اور ایک دعا کیا پڑھتے تھے آپ؟ یا حی القیوم، یا حی القیوم، بہت ساری دعائیں آپ نے پڑھا، تہجد میں دعا کی، ہم سے جو ہو سکا ہم لوگوں نے سارے بھائی مل کے، جوہی، چھوٹو اور گلاب اور ادھر انصار صاحب، تمام لوگوں نے مل کے کافی صدقات بھی کیے، خیرات بھی کیے۔ جب تک دیکھیے اللہ کو منظوری نہیں ہے تو دوا بھی نہیں لگتی ہے، دعا بھی نہیں لگتی، جی جی یہ تو حقیقت ہے۔ تو اب اللہ سے دعا یہ کرنا ہے پیاری بہن نیما کو جنت میں جگہ عطا فرمائے، آمین زندہ اللہ تبارک و تعالیٰ جنت الفردوس میں اللہ سے اعلیٰ مقام عطا آمین۔ آمین۔ میری والدہ محترمہ والد کے لیے دعا، والدہ محترمہ والد وہی گزر گئے، دونوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ جنت میں جنت مقام میں اللہ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ جی، آمین۔ میرے صحت اللہ آپ کے کے لیے۔ بھائی کو بھی، بہن کو بھی، سب کو بھی، جی، اور جو بھی آپ کے ہیں ملنے والے، جی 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 اللہ ان کو بھی ترقی دے، اللہ جی جی اللہ جو عرصہ میں عمرے کے لیے، عمرے اللہ تعالیٰ آپ کو عمرہ کرا دے، حج کے لیے۔ بیوی کو بھی، آپ کو بھی اللہ آپ کو حج بھی کرا دے، آمین اللہ آپ کو بھی، آپ کی بیوی کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ، اور آپ کا نام بچوں سے، آپ کا روشن، دونوں سے روشن ہو جائے، آمین۔ بچوں کو بھی اللہ نیک بنائے، اللہ آپ کو بچے کو نہیں بنا دے، اللہ بچے اور دین کے لیے اللہ قبول فرما لے، تمام عمر کے لیے، دین کے لیے۔ اللہ تعالیٰ دین کو فرما دے، جی جامعہ زینت الاسلام کو ترقی اللہ عطا، تبارک و تعالیٰ جامعہ عطا، جامعہ کو ترقی عطا فرما دے، آمین میرے صحت کے لیے دعا۔ اللہ تندرستی دے، اللہ تعالیٰ آپ کی پریشانی قبر کر دے، تو بھی ختم کر دے، اللہ جی جو بھی پریشانیاں جو سب بھی کو، پریشانی اللہ ختم کر دے، تمام امت کی پریشانی، اللہ آپ اعلیٰ اولاد میں اللہ آمین انشاءاللہ، حال میں بھی اضافہ عطا فرمائے۔ ہاں اللہ تعالیٰ دعا کرتے ہیں ہمارے لیے، ہاں دعا کرتے ہیں، آپ کے لیے نہیں کریں گے، اس کے لیے کریں گے، یاد کرتے رہتے ہیں، یاد کر دل میں پتہ رہتا آپ کا گھر بن گیا، ماشاء اور اللہ انشاءاللہ ماشاء ہم کچھ دیتے لیتے رہتے ہیں، کرواتے ہیں، تو پریشانی دور ہو گئی۔ ہم پریشانی بہت دور ہے، بہت دور کی پریشانی، بیگم بھی دعا دیتی ہیں نہیں مجھے، ہاں بہت دعا کرتی ہیں، نماز پڑھی دعا کرتی ہیں، آپ لیے کھائیں گے تو کپڑا رکھا ہوا ہے آپ کے لیے، بیگم کے لیے، اچھا ٹھیک ہے، الحمدللہ دعا کریں گے آپ۔ ہم دعا کریں گے، نعیمہ باجی کے نام سے بھی کپڑا ہے، ان کی بچی نے دی ہے ترنم میں، دعا کیجیے اللہ تعالیٰ دعا کریں گے، ان کے آل اولاد کو صبر عطا فرمائے، آمین اور اللہ تعالیٰ بہن نیمہ کی مغفرت فرمائے۔ آمین تمام کوشش کر کے ہم سب تھک گئے، کیونکہ اللہ کو منظوری نہیں تھی، منظوری نہیں تھی، جی جی، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جاندار چیز کو موت کا مزہ چکھنا ہے، بے شک اینما تکونوا یدرککم الموت، جی جی انسان جو ہے موت کا وقت آ جاتا ہے تو چلا ہی جاتا ہے، چاہے خاک کہیں بھی چھپ جائے، وہ انسان جی، قلعے میں بھی چھپ جائے، اچھا موت کا وقت مقرر ہے اللہ کی طرف سے، اچھا، تھا لکھا ہوا، اس میں چاہ جا چھپ جائے، دعا فرماتے رہیے آپ، ہم دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ بال بال سے مغفرت فرمائے باجی کی، اور ہم سب کو ایمان پہ رکھے، اور باقی سب پریشانی تو نہیں اب کوئی ہے، کوئی پریشانی اللہ آپ کو کچھ اللہ اللہ آپ کو اور بڑھائے گا، اللہ تبارک و دعا تعالیٰ کرتے رہیے، آپ کا مکان دونی میں ہو جائے، اللہ آپ کا دلی میں ہو جائے، آپ کا ہے سب جگہ ہے، سب جگہ ہے، آپ کی دعا سب جگہ ہے، اللہ کرے، اللہ کرے، اللہ کرے، ماشاء اللہ۔ جب سے میں اس مدرسے میں ہوں
26 साल से रफ्ता रफ्ता अल्हम्दुलिल्लाह खुशहाली की तरफ मैं आ रहा हूँ। अच्छा माल दौलत तो ज़्यादा हासिल नहीं किया, कोई लेकिन बात सुकून बहुत है और अल्लाह ने इज़्ज़त बहुत नवाजा है। अल्लाह देखा देखा कि हमने जितना देखा ऊंचाई में जाएगा ना। माशाअल्लाह। हाँ, बेरहमती का यार मौला है। ठीक है। हाँ अच्छा ठीक है। बस बस कोई इंशाल्लाह। बात नहीं, कोई बात नहीं। ये हमारे बहराज से दोस्त आते हैं हमेशा, मैं मदद करता रहता हूँ और लोगों से करवा देता हूँ कि अल्लाह ताला उनके दिल में डाल दे, इनकी परेशानी दूर हो जाए। पहले काफ़ी परेशान रहते बहुत थे आप। परेशान थे, हम बहुत परेशान थे। जी, जी। हम गोश्त कभी नहीं खाते थे। जी, जी। इसके बाद जो नहीं को सब्जी अभी नहीं सी बता था, हमको बेचा और नमक से अपना गुजारा करते अल्लाह ताला आप दे रहा है इंशाल्लाह, आपको खा की रहे हैं, वजह से बहुत खाते रहेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। दुआ करेंगे हमारे लिए दुआ इंशाल्लाह बहुत करेंगे, दुआ बहुत करेंगे। इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। ये जामिया ज़ीनतुल इस्लाम के अंदर आते हैं और ये खानकाह शमसिया का मैं नज़ारा करा रहा था। वहाँ साजिद साहब भी मुतासिर हैं इनसे, अच्छे आदमी हैं, लग रहे हैं ना अच्छे आदमी माशाल्लाह, तहज्जुद पढ़ते हैं। नेक आदमी वो। जी जी बहुत नेक आदमी। ये जामिया ज़ीनतुल इस्लाम की तारीफ़ कर रहे थे जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, जो काफ़ी अल्हम्दुलिल्लाह ये दूर दराज में वाक़ है, काफ़ी लंबा चौड़ा बना हुआ है जामिया ज़ीनतुल इस्लाम। और यहाँ अरबी हफ्तम की तालीम है और 32 उस्ताद के करीब यहाँ पढ़ा रहे हैं। 8 क्लास स्कूल इधर लड़कियों का है, इधर लड़कों का स्कूल है और ये दफ्तर एहतमाम है और ये इमाम कदीम शम्सुल हुदा का आरामगाह है और वहाँ नीचे खानकाह है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह से दुआ फरमाए अल्लाह तबारक व तआला दीन के लिए कबूल फरमाए। ये रमज़ान मुबारक के महीने में आए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह इनकी कुछ मदद हो जाती है। दुआ करते रहेंगे इंशाल्लाह। हाँ इंशाल्लाह दुआ करें, जब तक जिंदा रहेंगे तब तक दुआ करेंगे। इंशाल्लाह इंशाल्लाह दुआ करते रहेंगे। दुआ आपके भाई अल्लाह ताला देने लेने को कबूल फरमाए। और दोस्तों ऐसे गरीब को तलाशिए जो नेक दिल हो और इबादत करते हों। अल्हम्दुलिल्लाह इबादत गुजार हैं ये शख्स अल्लाह आपको नहीं बनाए, अल्लाह और नेक आदमी बहराइच से आते हैं काफ़ी लंबा सफ़र करके। अल्लाह ताला इनकी परेशानी दूर करे, तमाम उम्मत मुस्लिमा की परेशानी दूर करे।